अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल गफ़ूर ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाथ ऑफ फलाह, नेकी का रास्ता। सिलसिला है यौमिया तर्जुमतुल कुरान। तर्जुमा शुरू करने से पहले एक गुजारिश है, अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करके दावत और तबलीग की नीयत से आगे भी शेयर कर दें। आइए आज का तर्जुमा शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यहिल्लु लकुम अन तरिसुन निसाअ करहा, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ए ईमान वालो, हलाल नहीं है तुम्हारे लिए, जायज़ नहीं है तुम्हारे लिए कि तुम मालिक बन जाओ औरतों के ज़बरदस्ती। आयत का थोड़ा सा हिस्सा पढ़ा है और इसके अंदर अरबों के अंदर एक रिवाज था ज़माने जहलियत में, उसकी तरदीद है। और वो रिवाज ये था कि ज़माने जहलियत में इस्लाम से पहले जो शख्स फौत हो जाता था तो उस फौत होने वाले की जो बीवी होती थी, वो शौहर, उसका मरने वाला शौहर का जो करीब तरीन रिश्तेदार होता, सबसे पहले जो आदमी उस औरत पर कपड़ा डाल देता था, जैसे दुपट्टा होता है, तो वो उस औरत का मालिक बन जाता था। यानी उस मरने वाले का सोतीला बेटा, इस औरत का जो बेटा बनता है सोतीला, अगर वो डाल देता तो वो अपनी इस सोतीली माँ का मालिक बन जाता था। अगर इसका देवर यानी खामन का भाई वो कपड़ा डाल देता तो वो मालिक बन जाता था। फिर उनकी मर्ज़ी होती थी, चाहे तो ख़ुद निकाह में रखें, चाहे तो किसी को आगे पैसे लेकर निकाह दे दें, या चाहे तो सारी ज़िंदगी वैसे ही बिठाए रखें। तो ये तरतीब होती थी, ये एक गलत रिवाज था। अलबत्ता इसके अंदर इतनी छूट थी कि जो ही आदमी फ़ौत हुआ, अगर उसकी घरवाली बीवी जल्दी से अपने मैके चली जाए, यानी मैके पहुंच जाए, तो फिर उसको इजाज़त होती थी जैसे वो रहे, जैसे आगे निकाह करे। तो ये गलत दस्तूर था, गलत रिवाज था। तो ऐसा ही एक वाक़या ख़ुद एक सहाबी के यहाँ पेश आ गया, हज़रत अबू कैस। चूँकि इस्लाम के अहकामात दर्जा बदर्जा नाजिल हुए हैं, तो जो हुक्म नाजिल नहीं होता था जब तक, उस वक्त तक तो वो पहले वाले अहकाम पर ही अमल करते थे। तो एक सहाबी फ़ौत हुए, हज़रत अबू कैस बिन सल्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। उनकी घरवाली थी, कबिशा उनका नाम था, और बाज़ ने कबीशा लिखा है, रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। तो उन पर उनके सोतीले बेटे ने कपड़ा डाल दिया, दुपट्टा डाल दिया। अब वो उसका मालिक बन गया अपनी वालदा का। अब ना तो आगे वो निकाह करने देता था, ना ही छोड़ता था। ये बड़ी परेशान हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुई कि या रसूल अल्लाह, ऐसे ऐसे मेरा खामन फ़ौत हो गया अबू कैस, और उसके लड़के ने मेरे ऊपर कपड़ा डाल दिया है, अब वो मेरा मालिक बन गया है, लेकिन ना तो आगे मुझे कहीं निकाह करने देता है, ना ही खामद की विरासत में से मुझे हिस्सा देता है। मैं बड़ी परेशान हूँ, क्या करूँ? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक अल्लाह ताला कोई हुक्म नाजिल ना करे उस वक्त तक आप बैठी रहें घर में। तो उस मौके पर यह आयत करीमा नाजिल हुई, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला यहिल्लु लकुम, तुम्हारे लिए हलाल नहीं है, जायज़ नहीं है, अन तरिसुन निसाअ, कि तुम वारिस बन जाओ, मालिक बन जाओ औरतों के, करहन, ज़बरदस्ती। यानी ज़बरदस्ती तुम औरतों के मालिक नहीं बन सकते। जैसा शरीयत ने इजाज़त दी है उसके हिसाब से तुम औरतों को अपने निकाह में रख सकते हो। वला ताज़ुलूहुन्ना, और मत रोके रखो उनको, लितज़हबू बिबाज़ि मा आतैतुमूहुन्ना, इसलिए ताकि तुम ले लो उनसे बाज़ वो चीज़ें जो तुमने इन्हें दे रखी हैं। इल्ला, मगर ये कि अन यातीना, वो करें, बेफ़ाहिशतिन मुबय्यना, खुली हुई बेहयाई। आयत शरीफ़ा के इस हिस्से के अंदर दो तफसीरें हैं। बाज़ मुफस्सिरीन कहते हैं इससे मुराद वो शख्स है जो फ़ौत हो जाए और उसकी बीवी को फ़ौत होने वाले शख्स के करीबी रिश्तेदार रोक लें, आगे ना जाने दें, निकाह ना करने दें, उसका बेटा है या दामाद है, और मकसद उनके रोकने का ये हो कि जो चीज़ें लड़के वालों की तरफ से इस औरत को दी गई हैं वो चीज़ें वापस कर जाए तो फिर ये चली जाए। तो इससे अल्लाह ताला ने रोका है कि ऐसा ना करो। ये बाद मुफस्सिरीन ने की है तफसीर।
زیادہ تر مفسرین نے تفسیر یہ کی ہے کہ اس سے مراد فوت شدہ خامند نہیں ہے، بلکہ عام حالات کے اندر شوہر مراد ہے کہ جب شادی ہو جائے اور شادی ہونے کے بعد بیوی سے طبیعت نہیں ملی، مزاج نہیں ملا، آپس کے اندر بنی نہیں، اب وہ نہ تو اس کو طلاق دیتا ہے نہ ہی بساتا ہے، یعنی اس کو تنگ کر کے رکھا ہوا ہے، نہ چھوڑتا ہے نہ ہی اس کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے۔ اور مقصد اس تنگ کرنے کا یہ ہے کہ جو چیزیں لڑکے والوں کی طرف سے اس کو دی گئی ہیں، مثلا کوئی مکان اس کے نام لکھوایا گیا ہے، پلاٹ اس کے نام لکھوایا گیا ہے، حق مہر ہے، یا کوئی زیور لڑکے والوں کی طرف سے اسے دیا گیا ہے، تو یہ چیزیں وہ عورت واپس کر دے، پھر ہم اس کو چھوڑ دیں گے۔ وہ خامند اس وجہ سے اس کو روکے رکھے، تو اس سے بھی اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے کہ ایسا نہ کرو۔ اگر آپس کے اندر مزاج مل گیا، طبیعت مل گئی تو ٹھیک ہے، ورنہ اس کو چھوڑ دو۔ جو چیزیں اس کے حصے میں آپ نے دی ہیں وہ اسی کی ہیں، وہ اس کو دے کر اس کو چھوڑ دو۔ ہاں ایک صورت ہے اس کو تنگ کرنے کی، روک رکھنے کی، وہ یہ ہے کہ الا ان یاتینا بفاحشۃ مبینہ، مگر یہ کہ یہ عورتیں یعنی بیوی ہے، اگر کوئی کھلی ہوئی نافرمانی کرتی ہے، فاحشہ مبینہ کے اندر بھی دو تفسیریں ہیں۔ بعض مفسرین کہتے ہیں اس سے مراد بدکاری اور زنا ہے، خدا نخواستہ ایسی کوئی حرکت دیکھ لی ہے تو پھر اجازت ہے کہ اس کو جتنا تنگ کر سکتے ہیں تنگ کریں، اور اس سے تاکہ وہ خلا کا مطالبہ کرے اور پھر آپ اس سے وہ چیزیں لے سکیں، اس کی اجازت ہے، مگر اس صورت میں جب کہ ایسی کوئی حرکت اس سے سرزد ہو۔ اور دوسری تفسیر فاحشہ مبینہ سے مراد ہے کہ خامند کی نافرمانی یا خامند کی خدمت نہ کرنا، خامند کے سامنے بد زبانی کرنا، اونچا اونچا بولنا، یہ بھی فاحشہ مبینہ سے یہ بھی مراد ہے۔ بعض مفسرین یہ مراد لیتے ہیں، اکثر مفسرین اس سے زنا اور بدکاری مراد لیتے ہیں۔ اگر عورت ایسی ہے کہ خامند کی نافرمانی کرتی ہے یا کوئی غلط حرکت کرتی ہے، پھر اجازت ہے کہ اس کو آپ تنگ کریں، روکیں، تاکہ وہ اپنا جو سامان لے لیا ہے اس نے وہ آپ کو واپس کر کے کہیں اور چلی جائے طلاق لے کر۔ ولا تعضلوہن، اور مت روکے رکھو ان گھر والیوں کو، لتذہبوا ببعض ما آتیتموہن، اس وجہ سے تاکہ تم ان سے لے سکو وہ چیزیں جو تم نے ان کو دے رکھی ہیں، الا مگر یہ کہ ان یاتینا بفاحشۃ مبینہ، وہ کوئی کھلی ہوئی برائی کریں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید پڑھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔